बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है कि ईरान के अहम तरीन शहर के अंदर खौफनाक धमाकों से बिल्डिंग ज़मीन बोस हो गई है, जबकि ईरान की पासदारान इनकलाब के अहम तरीन कमांडर जनरल सरदार तंगसीरी के हवाले से तशवीशनाक खबरें अकायद क्या हैं, ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, जो इसराइल है उसने फौरी तौर पे डिनाई किया है कि हमारा इसमें कोई किरदार नहीं है। इसका मतलब ये है कि नाज़रीन कहीं पे ये अटैक हुआ है, ये क्या मामलात हैं, ये तमाम तर डिटेल्स आप जानेंगे। जबकि नाज़रीन, बांग्लादेश की हुकूमत ने भारत से ज़मीन का अहम तरीन जो खित्ता है वो छीन कर चाइना के हवाले कर दिया है। चाइना वहाँ क्या करने जा रहा है? भारत के अंदर इस वक्त बहुत गैर मामूली सूरत हाल पैदा हो गई और भारत ने अपना जो एयर डिफेंस सिस्टम है S-400 उसको बांग्लादेश बॉर्डर के ऊपर क्यों डिप्लॉय करना शुरू किया है, इसकी भी ताज़ा तरीन अपडेट्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी अजीब व गरीब हो रही है, मामलात बड़ी तेज़ी से तब्दील हो रहे हैं। सूरत हाल यूँ लग रहा है कि अमेरिका ईरान के ऊपर अटैक तो करेगा लेकिन उससे पहले ईरान के अंदर जो है वो अटैक होना शुरू होंगे। अब नाज़रीन, जो ईरान है उसके अहम तरीन जो बंदर अब्बास शहर है, बंदरगाही शहर है ये, और इसमें खौफनाक धमाके से बिल्डिंग ज़मीन बोस हुई है। ये सिविलियन बिल्डिंग थी और इसके बाद जो सोशल मीडिया के ऊपर खबरें मूव कर रही हैं उसमें ये बताया जा रहा है कि पासदारान इनकलाब के अहम तरीन जनरल सरदार तंगसीरी जो हैं वो इनमें मारे गए हैं। जिसके बाद सोशल मीडिया के ऊपर बहुत सारी र्यूमर्स चल रही थी और बहुत सारी खबरें ये कही जा रही हैं कि ये जो बिल्डिंग एक्सप्लोजन के बाद तबाह हुई है इसमें जो अमेरिका की खुफिया एजेंसियां जो हैं उन्होंने अपने जो आलाकार हैं, जो उनके वहाँ पे मौजूद स्लीपिंग सेल्स हैं, उनके ज़रिए ये कार्रवाई अंजाम दी है। लेकिन नाज़रीन, अब जो ईरान की पासदारान इनकलाब की जानिब से भी इंकशाफात किए गए हैं। उन्होंने कहा है कि ईरान के अंदर होने वाला जो एक्सप्लोजन है ये गैस जो है वो बिल्डिंग के अंदर भरी थी और उसकी लीकेज के बायस ये धमाका हुआ है और ये बिल्डिंग तबाह हुई है। लेकिन नाज़रीन, बज़ाहिर जो हक़ाइक़ सामने आ रहे हैं उससे ये लग रहा है कि वहाँ पे काफ़ी खौफ व हरास था। 10 अफराद ज़ख्मी हुए हैं और 4 लोगों की हलाकतें हुई हैं जो कि सिविलियन है। और पासदारान इनकलाब के जो तर्जुमान है उन्होंने कहा है कि सरदार तंगसीरी जो है वो बिल्कुल ठीक हैं और इस तरह की कोई भी खबर जो है वो सिर्फ और सिर्फ ईरान के अंदर पैनिक क्रिएट करने के लिए की जा रही है। हकीकत में ये कोई हमला नहीं था बल्कि ये धमाका गैस लीकेज के बायस हुआ है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इन हालात के अंदर कुछ भी बाइद नहीं है कि कोई ड्रोन अटैक पहले की तरह यहाँ पे हो सकता है या फिर अंदर से कोई एक्सप्लोजन जो है या धमाका खेज मवाद वो लगा के बिल्डिंग को तबाह किया जा सकता है। लेकिन बहरहाल इस वक्त ईरानी हुकाम इस बात की तरदीद कर रहे हैं कि कोई भी इसमें ईरानी कमांडर वगैरह जो है वो नहीं मारे गए। इसके साथ ही नाज़रीन, आज जो है वो एक बार फिर सऊदी अरब ने ईरान को यकीन दिलाया कि हमारी एयर स्पेस और हमारी जो सरजमीन है वो ईरान के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होगी। लेकिन इसके साथ ही नाज़रीन, हमने आपको बताया कि जो इनके खालिद बिन सलमान जो कि इनके वज़ीर दिफा है सऊदी अरब के, उन्होंने ट्रंप से कहा ये खबर मूव कर रही है और आलमी सतह पे ये खबर जो है वो इस वक्त सामने आ रही है। उन्होंने कहा कि ईरान के ऊपर हमला ना करना ईरान को मज़ीद मजबूत करेगा। नाज़रीन, ये तमाम ममालिक जिसमें तुर्की है, सऊदी अरब है, कतर है, बहरीन है, ये फ़िलहाल इन हमलों की मज़म्मत तो कर रहे हैं कि जो अमेरिका अटैक ना करे, हमारे फौजी अड्डे इस्तेमाल ना करें। लेकिन ये बात भी हकीकत है कि ये ममालिक जो हैं वो ईरान को एक मजबूत और ताकतवर मुल्क के तौर पर भी नहीं देखना चाहते। वो चाहते कि ईरान एक कमज़ोर मुल्क के तौर पर ख़ित्ते के अंदर जो है वो मौजूद रहे। अब हालिया अरसे के दौरान जिस तरह से आपने देखा कि फ़लस्तीन में जो किरदार ईरान की जानिब से अदा किया गया या फिर उन्होंने अपनी जो फ़ौजी सलाहियत है उसको आगे बढ़ाने के लिए जो गैर मामूली कार्रवाइयाँ की हैं, उससे ये अरब ममालिक जो हैं वो खौफज़दा है कि जब इनके ऊपर पाबंदियाँ नहीं हैं तो ये सब कुछ कर रहे हैं। अगर पाबंदियाँ हटा दी गई तो ईरान कितनी तरक्की कर जाएगा। अब नाज़रीन, ईरान के वज़ीर ख़ारजा जो हैं अब्बास अराग़ची, उन्होंने एक बड़ा बयान दिया है। उन्होंने कहा कि अमेरिका अगर हमारे साथ बातचीत करना चाहता है जोहरी मुआहदे के ऊपर
تو نئے سرے سے ہم معاہدہ کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن اس کے لیے امریکہ کو ایران کے اوپر پابندیاں ختم کرنی پڑے گی، پابندیاں اٹھانی پڑیں گی۔ وہ پابندیاں اٹھائیں تو ہم آپ کے ساتھ بیٹھ کر جوہری معاہدے کے حوالے سے جو بھی بات چیت ہے، جو بھی پاسبلٹیز ہیں کہ ہم جو ہے وہ صرف پرامن مقاصد کے لیے جوہری ٹیکنالوجی کا استعمال کریں گے۔ یہ نہیں کہ ہم جوہری ٹیکنالوجی کو بالکل ختم کر دیں گے، ہم جوہری ٹیکنالوجی کا استعمال سویلین مقاصد کے لیے کریں گے، لیکن اس کو جو ہے وہ ہم ایٹمی ہتھیار بنانے کے لیے استعمال نہیں کریں گے۔ اس حوالے سے بات چیت ہماری ہو سکتی ہے، لیکن امریکہ کو پابندیاں جو ہیں وہ پہلے ختم کرنی پڑیں گی، تب یہ بات چیت ہوگی۔ تو ناظرین، ایران اس وقت بالکل بڑی پرومیننٹ پوزیشن کے اندر کلیئرلی میسج دے رہا ہے، یہاں تک کہ ناظرین اسٹریٹ آف ہومس کے اندر ہم نے آپ کو بتایا کہ وہاں پہ جنگی مشقیں چل رہی ہیں، اور ان جنگی مشقوں میں جو اوریجنل ہتھیار ہیں وہ استعمال کیے جا رہے ہیں۔ تو اس کے بعد آپ یوں سمجھ لیجئے کہ ایران اپنے مسلز جو ہے وہ دکھا رہا ہے اور کہہ رہے ہیں کہ اگر حملہ ہوا یا ایران کے اوپر بڑی کارروائی کی گئی تو ایران کی جانب سے اس کا شدید رد عمل دیا جائے گا۔ ناظرین، دوسری طرف ایک اور بڑی اور اہم خبر ہے، وہ ہے بنگلہ دیش کے حوالے سے۔ ناظرین، بنگلہ دیش نے بھارت کے ناک میں دم کر رکھی ہے۔ صورتحال یہ ہے کہ بھارت کو اپنی 2 ڈویژن فوج جو ہے وہ بنگلہ دیشی بارڈر کے اوپر ڈپلائی کرنی پڑی ہے، کیونکہ اسے اندازہ ہے کہ آنے والے دنوں کے اندر بنگلہ دیش کے اندر جو اثر و رسوخ ہے وہ پاکستان کا مزید بڑھے گا۔ صورتحال یہ ہے ناظرین کہ بھارت کی خفیہ ایجنسی جو ہے وہ اپنی ہر ممکن کوشش کر رہی ہے کہ بنگلہ دیش کے اندر اپنے اثر و رسوخ کے حوالے سے کوئی غیر معمولی کامیابی حاصل کر پائے، لیکن اس میں ان کو فی الحال ناکامی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اب ناظرین، جو اس وقت ڈاکٹر یونس کی گورنمنٹ ہے، انہوں نے کیا کیا ہے کہ 10 سال پہلے بھارت کو خصوصی اکنامک زون کے لیے کچھ علاقہ، کچھ زمین جو ہے وہ دی تھی۔ اب وہ شیخ حسینہ واجد کی جانب سے جب بھارت نوازی میں یہ سب کچھ کیا گیا تو وہ زمین جو ہے وہ فوری طور پہ ان سے واپس لی ہے، اور واپس لے کے اس زمین کو چائنا کے حوالے کر دیا گیا۔ ناظرین، سیز کے نام سے یہ جو اکنامک کوریڈور ہے، بڑا یہ اہم ترین علاقہ ہے، اور اس علاقے میں چین جو ہے وہ اب ڈرون فیکٹری بنانے جا رہا ہے۔ تو اس کا مطلب آپ سمجھتے ہیں کہ بھارت جو ہے وہ چاروں جانب سے گھیرا جا چکا ہے۔ اب انہوں نے اپنے S-400A ڈیفنس سسٹم کی جو بیٹریز ہیں اس کو بنگلہ دیشی بارڈر کے اوپر ڈپلائی کرنا شروع کر دیا ہے۔ تو بھارت کی جانب سے کہا گیا جی کہ ہمیں دونوں طرف سے خطرات موجود ہیں، ادھر پاکستان ہے، ادھر بنگلہ دیش ہے۔ حالیہ عرصے میں ناظرین، پاکستان اور بنگلہ دیش کے تعلقات میں بڑا ڈرامیٹک چینج آیا ہے، اور بھارت جس نے اتنا پیسہ اور اتنی عرصہ جو ہے وہ بنگلہ دیش کے اندر کام کیا، وہ پوری طرح سے ہر چیز اپنے ہاتھ سے کھو بیٹھا ہے۔ اب جو بنگلہ دیشی قیادت ہے، ان کے ساتھ تعلقات کو آگے بڑھانے کی یہ کیا کوشش کریں گے، انہیں کوئی بھی اچھے طریقے سے ڈیل ہی نہیں کر رہا۔ بھارت کی خفیہ ایجنسی را ناظرین اس وقت کوشش یہ کر رہی ہے کہ وہ جو سیاسی پارٹیاں جن کے بارے میں یہ ہے کہ اقتدار میں رہیں گی یا اپوزیشن میں رہیں گی، ان کے ساتھ روابط قائم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اور ناظرین، بتایا یہ جا رہا ہے کہ اس وقت کچھ غیر معمولی ملاقاتیں بھی ہوئی ہیں، اس کی کنفرمیشن ہونے جا رہی ہے کہ ناظرین BNP کے نام سے ان کی جو یہ جو بنگلہ دیش نیشنل پارٹی ہے اس کے جو سربراہ ہیں ان کی ملاقات اوبرائے ہوٹل کے اندر ہوئی ہے، اس کی فوٹیج سامنے آئی ہے، اور بھارت کے خفیہ ایجنسی را کے ساتھ ان کی میٹنگ ہوئی ہے۔ بتایا جا رہا ہے کہ یہ جو پارٹی کے سربراہ ہیں ان کے ساتھ یہ ملاقاتیں کافی ٹائم سے چل رہی ہیں، یعنی حسینہ واجد کی گورنمنٹ کے حوالے سے کہتے ہیں جی ہمیں اندازہ تھا کہ یہ چلی جائے گی، اور اسی دوران جو ہے وہ ملاقاتیں ہو رہی تھی۔ اس کا مطلب ہے کہ ناظرین، اب بھارت یہ چاہ رہا ہے کہ ان کے اوپر انویسٹمنٹ کی جائے، اور بنگلہ دیش کے شہری جو ہیں جنہوں نے اتنی قربانیاں دی ہیں اب حالیہ عرصے کے دوران، اب وہ بہت زیادہ حیران پریشان ہے کہ ایک اہم سیاسی پارٹی کا سربراہ جو ہے وہ بھارت کی گود میں بیٹھے گا، تو پھر کیا امید کی جا سکتی ہے کہ اگر وہ اقتدار میں آئیں تو وہ کیا ان کے لیے کریں گے۔ وہ تو دوبارہ ایک نئی حسینہ واجد گورنمنٹ بن جائے گی وہاں پہ، جو کہ ان کے خلاف بڑے بڑے اقدامات اٹھائیں گی۔ اب ناظرین دیکھنا ہے کہ بنگلہ دیش کے اندر الیکشن کے ریزلٹس کیا ہوتے ہیں۔ بظاہر بھارت کو ایک کے بعد ایک بڑا دھچکا لگتا جا رہا ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔